बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 18 फरवरी 2026 रोज़ सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। कहाँ शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद में सऊदी अरब के यौम तासीस को धूमधाम से मनाने की तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया। रियाद रीजन की म्यूनसिपलिटी और शहर के रॉयल कमीशन ने शहर में सऊदी अरब के यौम तासीस जो है उसको धूमधाम से मनाने की तैयारियों का आगाज़ कर दिया है। सऊदी अरब में इस अहम तरीन कौमी दिन को मुल्की सतह पर मनाने के लिए शहर शहर तकरीबात होंगी। रियाद शहर में सिलसिले की तकरीब अल हुक्म डिस्ट्रिक्ट में अल कसर में वाक़े अल अदल स्क्वायर पर होगी। इन तकरीबात में सकाफती और सऊदी मीरात से मुतल्लिक़ मवाद की नुमाइश की जाएगी जो अपने क़याम से आज तक सऊदी रियासत के सफ़र के मुख्तलिफ मरहलों पर मुश्तमिल होगी। इस नुमाइश में विजुअल परफॉर्मेंस और इंटरेक्टिव तजर्बात के ज़रिए उन अहम और पसंदीदा इक़दार को डॉक्यूमेंट्री शक्ल में पेश किया जाएगा जो सऊदी रियासत के क़याम की तारीखी हैसियत हामिल होंगे। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने वेज प्रोटेक्शन जो रूल में तरमीम की है वो क्या है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानब से मदद प्लेटफॉर्म पर वेज प्रोटेक्शन फ़ाइल अपलोड करने की मुद्दत को 60 दिन से कम करके 30 किया गया। इससे पहले इदारे 2 माह की मुद्दत जो है उसके दौरान फ़ाइल अपलोड कर सकते थे। ताहम वेज एग्रीमेंट और पेमेंट टाइमलाइंस की दुरुस्तगी और तामील को यकीनी बनाने के लिए अब उन्हें 1 माह के अंदर फ़ाइल जमा कराना होती है। वजारत ने रूल्स में तब्दीली एक जायजे के बाद की थी जिसमें ये बात सामने आई थी कि 91% इदारे पहले ही 30 दिन के अंदर वेज प्रोटेक्शन फ़ाइलें अपलोड कर देते हैं। इसका मकसद तामील को बढ़ाना, बरवक्त सैलरी की पेमेंट को यकीनी बनाना और काम के माहौल में एतमाद को मुस्तहकम करना है। बयान में इदारों पर जोर दिया गया कि वो वेज फाइलें वक्त पर अपलोड करें, प्रोग्राम की ज़रूरियात को पूरा करने, लेबर मार्केट की सपोर्ट और कारकुनों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रोल मैनेजमेंट सिस्टम की तफसीलात जो हैं उसका जायज़ा लिया गया है। कारकुन का सालाना तिबी मुआयना कराना कफ़ील की जिम्मेदारी है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद का कहना है कानून मेहनत के मुताबिक कफ़ील की जिम्मेदारी है कि वो अपने कारकुनों को सेहत की तमाम सहूलतें फराहम करें। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के ट्विटर अकाउंट के मुताबिक कानून मेहनत की शिक 144 के मुताबिक आजर यानी कफ़ील की जिम्मेदारी है कि वो अपने कारकुनों को सेहत निज़ाम के तहत इलाज मुआवजा की तमाम सहूलतें फराहम करें और कारकुनों की तिबी इंश्योरेंस जो है वो उस पॉलिसी के अलावा उन्हें जो दरकार दीगर मेडिकल सहूलतें हैं उसकी फराहमी भी कफ़ील की जिम्मेदारी होती है। सऊदी अरब में राइज मेहनत कानून के मुताबिक अगर जो है कफ़ील की ये जिम्मेदारी भी है कि ऐसे शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले कारकुन जो सनती माहौल में काम करते हैं जिससे उनकी सेहत मुतासर होने का खदशा हो, उनका सालाना मेडिकल चेकअप भी करवाया जाए और कारकुनों को सालाना बुनियाद पर जो मेडिकल रिकॉर्ड है उसको मरतब किया जाए ताकि किसी भी वक्त उसे वजारत की तफ्तीशी टीमों को पेश किया जा सके। इस सिलसिले में कारकुनों की जो फ़ाइल है वो भी अपडेट रखना ज़रूरी है। और इसके अलावा जो है सऊदी अरब में कानून मेहनत के मुताबिक कारकुनों को मेडिकल इंश्योरेंस की सहूलत फराहम करना ज़रूरी है। तिबी इंश्योरेंस जो है उसकी पॉलिसी के बगैर कारकुनों का वर्क परमिट जो है वो तजदीद नहीं किया जाता है। सऊदी अरब में हरूब वाले कारकुन क्या ताहयात ब्लैक लिस्ट होंगे। सऊदी अरब में वज़ारत मेहनत के कानून के मुताबिक काम से फरार यानी हरूब वाले कारकुन को मुलाजमत देने वाला सख्त सज़ा का हकदार करार पाता है। ऐसे कारकुनों को जिनका हरूब दर्ज हो उन्हें कैद और जुर्माने के अलावा सऊदी अरब के लिए मुस्तकिल तौर पर ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है जिसके बाद वो ताहयात किसी भी वीज़े पर नहीं आ सकते हैं। वज़ारत मेहनत की जानब से हरूब पर सख्त कार्रवाई का कानून मंजूर किया गया है यानी कि कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी के मुताबिक कफ़ील के पास से भाग कर दूसरी जगह मुलाजमत करने वाले गैर कानूनी कारकुन की कैटेगरी में शुमार होते हैं। कानून मेहनत के मुताबिक गैर मुल्की जो गैर कानूनी है मुलाजमत फराहम करने वाले इदारे या कंपनी के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाती है। ऐसे इदारे, फैक्ट्री या शख्स जिसने हरूब वाले कारकुन को मुलाजमत फराहम की हो दौरान तफ्तीश पकड़े जाने पर जो है इदारे के डायरेक्टर या जिम्मेदार शख्स पर भी 1 लाख रियाल जुर्माना और 6 माह कैद की सज़ा है। इदारे के जिम्मेदार जिसने गैर कानूनी अफराद को मुलाजमत फराहम की हो उसे कैद और जुर्माने के अलावा गैर मुल्की होने की सूरत में सऊदी अरब से डिपोर्ट किया जाएगा, जबकि कंपनी पर आइंदा 5 साल के लिए वीज़ों का इजरा बंद कर दिया जाता है। हरूब वाले कारकुनों पर सज़ाओं का इतलाक़ तमाम पेशों पर किया जाता है और इसके अलावा हरूब वाले कारकुनों को महज सऊदी अरब से डिपोर्ट ही नहीं किया जाता बल्कि उन पर जो है जुर्माना और उन पर जो कैद की सज़ा वो भी हो सकती है और उसके बाद जुर्माना और जो कैद है वो काटने के बाद मुल्क बदर यानी कि डिपोर्ट कर दिया जाता है। हरूब की इत्तला ऐसे गैर मुल्की कारकुनों के लिए होती है जो अपने कफ़ील के पास से भाग जाते हैं। कफ़ील को मालूम नहीं होता कि उनके कारकुन कहाँ पर हैं।
سعودی عرب میں قانون محنت کے مطابق کفیل اس بات کا ذمہ دار ہے کہ وہ اپنے زیر کفالت آنے والے غیر ملکی کارکنوں کے اقامے، ورک پرمٹ اور رہائش کے علاوہ دیگر ضروریات کا خیال رکھے۔ ایسے غیر ملکی کارکن جو عربی سے واقف نہیں ہوتے انسانی تجارت کرنے والوں کے جال میں پھنس کر اپنی جمع پونجی لوٹا بیٹھتے ہیں۔ جب اپنے ملک سے لیبر کے ویزوں پر آتے ہیں تو انہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ یہاں کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ چرواہے یا جو سائق خاص کے ویزے پر آنے کے بعد جب انہیں معاہدے کے مطابق سیلری نہیں ملتی تو وہ دوسری جگہ کام تلاش کر کے اپنے کفیل سے بھاگ جاتے ہیں۔ کارکن کے غائب ہونے پر کفیل ان کا حروب لگا دیتا ہے، جس کے بعد ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو جاتی ہیں۔ انفرادی کفیلوں کے پاس کام کرنے والوں کو چاہیے کہ ورک ایگریمنٹ اپنا جو ہے وہ سنبھال کے رکھیں، ورک ایگریمنٹ کے مطابق ہی کام کریں۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ خود ساختہ آزاد ویزے پر آنے والے غیر ملکی افراد جب یہاں آتے ہیں تو ان کا کفیل یا ایجنٹ سے اختلاف ہو جاتا ہے، جس پر کفیل ان کا حروب لگا دیتا ہے۔ وہ ایسی صورت میں کارکن کو چاہیے فوری طور پر اپنے سفارت خانے سے رجوع کرے تاکہ لیبر کورٹ میں درخواست دائر کی جا سکے کہ کس طرح سے معلوم کیا جائے کہ حروب لگا ہے یا نہیں۔ تو اس میں قانون جو ایسی صورت میں اگر آپ کو جو ہے لگتا ہے کہ آپ کا حروب لگا ہے تو کارکن کو چاہیے فوری طور پر اپنے سفارت خانے سے رجوع کرے اور اس کے علاوہ جو ہے تاکہ اس کو ختم کروایا جا سکے۔ الباحہ میں پتھروں سے بنی قدیم عمارتیں جو ماضی کو حال سے جوڑتی ہیں۔ سعودی عرب کے الباحہ ریجن میں پتھروں کی تعمیرات سعودی ریاست کی ابتدائی ادوار کی یاد کو تازہ کرتی ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق ریجن میں آج بھی پتھروں سے بنی قدیم عمارتیں اور فصیلیں موجود ہیں جو معاشرتی تنظیم اور یکجہتی کی علامت ہیں۔ پتھروں سے بنی یہ عمارت سروت اور تہامہ پہاڑ کی چوٹیوں پر موجود ہیں، جنہیں علاقے کے آب و ہوا اور ماحول کے مطابق تعمیر کیا گیا ہے۔ ان عمارتوں کی تعمیر کے لیے علاقے میں پائے جانے والے پتھروں کا استعمال کیا گیا ہے جو روایتی فن تعمیر کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ذی عین نامی تاریخی قصبہ ان پتھروں کی عمارتوں کے حوالے سے مشہور ہے اور یہاں بنے جو مکان ہیں اور پہاڑی ڈھلوانوں پر انتہائی مہارت کے ساتھ اس انداز میں تعمیر کیے گئے ہیں کہ زرعی علاقے مکینوں کے سامنے رہیں۔ وزارت اسلامی امور نے 1447 ہجری کے رمضان سیزن کے لیے الیکٹرانک لائبریری کی تازہ کاری کا آغاز کیا۔ وزارت اسلامی امور نے 1447 ہجری رمضان کے سیزن کے لیے اسلامک الیکٹرانک لائبریری کی نئی اپڈیٹ جو ہے اس کا آغاز کیا ہے، کیونکہ لائبریری میں مختلف شرعی علوم کی ہزاروں سائنسی مطبوعات شامل ہیں جو مہمانوں اور زائرین کے لیے دلچسپی کا باعث ہوتی ہیں۔ وزارت نے کہا، نئی اپڈیٹ میں رمضان کے مہینے میں روزہ داروں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے لسٹ کو دوبارہ ترتیب دیا گیا ہے اور جو اسلامک الیکٹرانک لائبریری کی ویب سائٹ کو رمضان کی آئیڈینٹی کے ساتھ اپڈیٹ کیا گیا ہے اور اس میں 30 ملین سے زیادہ گائیڈنس سلائیڈز شائع کی گئی ہیں۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، السلام علیکم۔ جو ریلوے ہے اس کا بیڑا 35 ٹرینوں پر مشتمل ہے، جس کے ذریعے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کے درمیان مسافروں کو آمد و رفت کی جو سہولت ہے وہ فراہم کی جاتی ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے ابشر پلیٹ فارم پر تواصل سروس جو ہے اس کے ذریعے الیکٹرانک طور پر مشکل لین دین کو مکمل کرنے کے قابل بنا دیا۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ محکمہ جوازات نے وزارت داخلہ کے الیکٹرانک پلیٹ فارم ابشر کے ذریعے تواصل سروس جو ہے دستیاب کرائی ہے تاکہ مستفید ہونے والوں کو اپنے جو درخواستیں ہیں وہ آن لائن جمع کروائے جو ہے ان کو سہولت دی جا سکے، جو کہ آپ کو جوازات کے دفاتر میں جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ محکمہ جوازات نے وضاحت کی ہے کہ ابشر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو، پھر مائی سروسز پر جاتے ہوئے پاسپورٹ پر کلک کریں اور تواصل سروس کے آپشن کو کلک کریں۔ یہاں پر انہوں نے وضاحت کی ہے کہ آپ اپنی تمام جو اپنی پرابلم ہے وہ لکھتے ہوئے اپنی اٹیچمنٹ اس کے ساتھ کر سکتے ہیں فائل، اور انہوں نے کہا کہ اس میں وہ تمام کام جو کہ آپ کو آن لائن انجام دینے میں مشکل پیش آ رہی ہو آپ تواصل سروس کے ذریعے جو ہے اس کو انجام دے سکتے ہیں۔ جیسا کہ اگر آپ وزٹ ویزا ایکسٹینڈ کر رہے ہیں اور آن لائن ایکسٹینشن نہیں ہو رہی، آپ تواصل سروس کے ذریعے درخواست دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا مسئلہ، پاسپورٹ کی نقل معلومات یا کسی بھی طرح کی کوئی بھی پرابلم جو کہ آن لائن سالو نہیں ہو رہی، آپ تواصل سروس کے ذریعے اپنا مسئلہ جو ہے بیان کر کے اس کو حل کروا سکتے ہیں، اور محکمہ جوازات کے جو نمائندے ہیں وہ 24 سے 72 گھنٹوں کے اندر اندر اس کو جو ہے وہ حل کر دیتے ہیں۔ کنگ سلمان ریزرو میں ایک قومی پروگرام کے تحت 2850 نایاب شکاری پرندے دیکھے گئے۔ سعودی عرب میں شاہ سلمان بن عبدالعزیز رائل ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے 2850 سے زیادہ نایاب شکاری پرندوں کی نشاندہی کی جو ریزرو کی حدود میں اپنا موسم سرما کا سفر کرتے ہیں اور جو کہ خطرے سے دوچار جو پرجاتیاں ہیں اس کی ریزرو کی ایک بڑی منزل بن چکا ہے۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔